बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ोहर की नमाज के पढ़ने के बाद आप लोगों ने कुरान पाक की सूरत का वजीफ़ा करना है। उसके बाद आप लोग देखेंगे कि किस तरह आप लोगों के हाथों में लाखों और करोड़ों रुपयों की दौलत होगी। प्यारे भाई और बहनों, आप लोगों को आज की इस वीडियो में एक बहुत ही ख़ास वजीफ़ा बता रहा हूँ। नमाज ज़ोहर के पढ़ने के बाद आपने ये वजीफ़ा करना है। कुरान पाक की एक सूरत का वजीफ़ा है और ये सूरत अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा महबूब और पसंदीदा है। जो भी इंसान इस सूरत का वजीफ़ा करता है और ज़ोहर की नमाज के बाद इसका वजीफ़ा करता है, उसके बाद हाथ उठाकर जो भी अपने लिए दुआ मांगेगा, इंशाअल्लाह हाथ नीचे आने से पहले पहले उसकी दुआ कबूल होगी। ऐसे मोजज़ात ज़ाहिर होंगे कि आप ख़ुद देखकर हैरान होंगे। मोहतरम भाई और दोस्तों, कुरान पाक अल्लाह ताला की वो अज़ीम किताब है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने अपने सबसे महबूब बंदे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई और इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी भी अल्लाह ताला ने ख़ुद उठा रखी है। और यही वजह है कि आज 1450 साल गुज़रने के बावजूद भी कुरान पाक अपनी असली शक्ल में मौजूद है। और जितने भी गैर मुस्लिम हैं, जितने भी दीन इस्लाम के दुश्मन हैं, उसने अपनी हर मुमकिन कोशिश की कि कुरान पाक में तब्दीली करे, इसमें रद्द बदल करे, इसमें तहरीफ करे, लेकिन उसकी हर कोशिश नाकाम हो गई। अल्लाह ताला ने उसकी हर कोशिश को नाकाम बना दी है, क्योंकि अल्लाह ताला आलिमुल गैब है, वो लोगों के दिलों से वाकिफ़ है। जितने भी गैर मुस्लिम हैं उनके इरादों से वाकिफ़ है। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है और यही कुरान ता क़यामत इसी तरह महफूज रहेगा इंशाअल्लाह। मोहतरम दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रिज़्क़ का वादा ख़ुद इरशाद फरमाया है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ज़मीन पर ऐसा कोई भी नहीं है जिसकी रिज़्क़ की ज़िम्मेदारी ख़ुद अल्लाह ताला पर न हो। तमाम इंसानों को रिज़्क़ देने वाली ज़ात सिर्फ़ एक अल्लाह तबारक व तआला की है। वो जिसे चाहे और जितना चाहे अपने गैब के ख़ज़ानों से अता फरमा देते हैं। बाज़ लोगों को इतना रिज़्क़ देते हैं कि उससे ख़ुद संभाला नहीं जाता, और बाज़ लोग रिज़्क़ की तंगी में मुब्तला हो जाते हैं। जिसे दुनिया में रिज़्क़ और दौलत की फराखी अता हो जाती है, उसका उसी में इम्तिहान लिया जाता है। और जिसके रिज़्क़ की तंगी हो, रिज़्क़ में कमी हो, तो इसमें इम्तिहान और आज़माइश होती है। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि हमने तुम्हें इसीलिए पैदा किया कि तुम्हारा इम्तिहान लिया जाए, और जो भी इंसान इस इम्तिहान में कामयाब हो गया, जिसने अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी कर दिया, तो आखिरत की खुशियाँ, आखिरत की नेमतें उसका मुक़द्दर बन जाएगी। मोहतरम दोस्तों, जो वजीफ़ा आप लोगों को आज के इस वीडियो में बता रहा हूँ, इससे आपकी हर किस्म की मुश्किल और परेशानी ख़त्म होगी। रिज़्क़ की तंगी है, रिज़्क़ के मुतालिक परेशानी है कि हमें रिज़्क़ कहाँ से आएगा और हमें कहाँ से मिलेगा। दो वक्त की रोटी के लिए आप लोग परेशान हैं। आप लोगों के घर में रिज़्क़ नहीं है, आप लोग अपने दो वक्त की रोटी भी दूसरे लोगों से मांग रहे हैं, दूसरे लोगों के सामने हाथ फैला रहे हैं। तो इंशाअल्लाह इस सूरत की बरकत से हमेशा हमेशा के लिए आप लोगों का रिज़्क़ का मसला हल हो जाएगा। आप कारोबार रोज़गार की तलाश में है, अगर आपके कमाने का कोई ज़रिया नहीं है, कोई सबब नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला बहुत जल्द आप लोगों को गैब के ख़ज़ानों से इतना अता फरमाएगा कि आप लोग मांगने की बजाय दूसरों को देने वाले बन जाओगे। आप लोग हाथ फैलाने की बजाय दूसरे लोगों के हाथों में सदका और खैरात देने वाले बन जाओगे। अगर आप लोग अपने लिए ज़ाती घर बनाना चाहते हैं, आप लोग अपना ज़ाती मकान बनाना चाहते हैं, आप लोग अभी तक दूसरों के किराए के मकानों में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आप लोग अभी तक हर महीना अपने मकान का किराया दे रहे हैं,
تو آپ لوگوں نے قرآن پاک کی اس سورت کو پڑھنا ہے، اس سورت کا وظیفہ کرنا ہے۔ بہت جلد آپ لوگوں کو اپنا ذاتی گھر عطا ہوگا، کیونکہ جو کرائے کا مکان ہوتا ہے، کرائے کا گھر ہوتا ہے، وہ بہت بڑی پریشانی ہے کہ پھر کرایہ بھی دینا پڑتا ہے۔ گھر کے اخراجات الگ ہوتے ہیں، بچوں کے اخراجات الگ ہوتے ہیں، اور دوسری طرف مکان کا کرایہ بھی دینا پڑتا ہے، تو پریشانی اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ میرے پیارے بھائی اور دوستو، آج ہر انسان اپنی زندگی میں پریشانی اور مصیبت میں مبتلا ہے۔ ہر انسان اپنی زندگی میں گلے اور شکوے کر رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ صرف اور صرف ایک ہی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے دین سے دوری، اللہ تعالیٰ کے احکامات سے دوری ہے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کے دین پر چلنا چھوڑ دیا ہے۔ ہم نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے، جس کی وجہ سے یہ پریشانی ہے اور یہ مشکلات ہماری زندگی میں آ چکی ہے۔ جو بھی انسان دین اسلام سے دور ہوگا، اس کی زندگی پریشانیوں اور مصیبتوں کا گھر بن جائے گی۔ ہر قسم کی پریشانیوں اور مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، بلکہ یہ قرآن پاک کے مضامین سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو دین اسلام سے دور ہوتا ہے، اس کی زندگی میں پریشانیاں اور مشکلات ضرور آتی ہے۔ لہٰذا ان پریشانیوں اور مشکلات کے ختم ہونے کا صرف ایک واحد حل ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے دین پر عمل کرنا، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنا ہے۔ اگر ہم نے دین اسلام پر عمل کرنا شروع کر دیا تو ہم ان پریشانیوں اور مشکلات سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، وظیفہ کرنے کا طریقہ کار غور سے سنیے۔ آپ لوگوں نے اس وظیفے کو ظہر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ جب آپ لوگ ظہر کی نماز ادا کریں، اس کے بعد آپ لوگوں نے بیٹھ کر یہ وظیفہ اور یہ عمل کرنا ہے۔ اگر مرد حضرات چاہے تو بھی اس پر عمل کر سکتے ہیں، اور خواتین بھی یہ عمل کر سکتی ہے۔ جو مرد حضرات ہیں، اس نے مسجد میں اس پر عمل کرنا ہے، لیکن باجماعت نماز ادا کر کے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اکثر لوگ باجماعت نماز نہیں پڑھتے، لہٰذا اس کی پابندی کرے، کیونکہ باجماعت نماز کو 27 درجے کی فضیلت ہے۔ جو مرد حضرات ہے، اس نے باجماعت نماز کی پابندی بھی کرنی ہے، اور جو خواتین ہے، اس نے اپنے گھر میں اس وظیفے پر عمل کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے جب ظہر کی نماز آپ لوگ ادا کرے، اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اگر آپ چاہے تو نماز والی درود پاک ہے، وہ آپ لوگ 3 مرتبہ پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 41 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام پڑھنا ہے، یا رزاق جل جلالہ۔ جب آپ 41 مرتبہ یہ نام پورا مکمل طور پر پڑھے، تو اس کے بعد آپ لوگوں نے 11 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ جب 11 مرتبہ آپ لوگ سورہ کوثر کی تلاوت کریں، تو آخر میں پھر آپ لوگوں نے 3 مرتبہ درود پاک کو پڑھ لینا ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، جب آپ لوگ یہ سارا وظیفہ مکمل کریں، اس کے بعد آپ لوگوں نے ہاتھ اٹھانا ہے، انتہائی عاجزی کے ساتھ، انتہائی انکساری کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعا مانگنی ہے۔ یہ بات یاد رکھیے کہ دعا مانگنے کے بھی آداب ہوتے ہیں۔ دعا کو صحیح طریقے سے مانگے۔ دعا کے دوران عاجزی اور انکساری اختیار کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے لیے حاجات مانگے۔ جتنے بھی آپ لوگوں کے جائز مقاصد ہیں، اللہ تعالیٰ سے مانگے۔ اللہ تعالیٰ کے خزانے لامحدود ہیں، آپ لوگوں کو دینے سے وہ اور بھی زیادہ بڑھتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی ہر دعا پوری ہو جائے گی اور ہر پریشانی ختم ہوگی۔ پیارے بھائیوں اور دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔